बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एडवोकेट मार्जो एकजोता। तमाम सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स को खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, गुज़श्ता रोज़ से सरकारी मुलाजमीन में एक ख़ास किस्म का इबहम और कन्फ्यूजन पाई जा रही थी। मुख्तलिफ हलकों में ये सवाल गर्दिश कर रहा था कि आया पे स्केल्स रीन्यू हुए हैं या नहीं, क्या एडहॉक रिलीफ अलाउंस बुनियादी तनख्वाहों में जम किए जा रहे हैं या नहीं, और हुकूमत का इस हवाले से हतमी मौक़िफ़ क्या है। अल्हम्दुलिल्लाह आज इस मामले में काफ़ी हद तक वजाहत सामने आ चुकी है। सेक्रेटरी फिनांस डिवीज़न जनाब इमदाद अली बुसाल साहब ने वफाकी वज़ीर ख़जाना जनाब मोहम्मद औरंगज़ेब के हमरा पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इस हवाले से अहम वजाहत की है। उन्होंने वाज़ेह तौर पर बताया है कि साल 2022 का अडाक रिलीफ अलाउंस और साल 2025 का अडाक रिलीफ अलाउंस आपस में जम किए जाएंगे और इनकी बुनियाद पर पे स्केल्स रीन्यू होंगे। अलबत्ता ये वाज़ेह किया गया है कि ये अलाउंस बराह रास्त बुनियादी तनख्वाहों का हिस्सा नहीं बनेंगे। अलबत्ता ये भी वाज़ेह किया गया है कि ये अलाउंस बराह रास्त बुनियादी तनख्वाहों का हिस्सा नहीं बनेंगे, बल्कि इनको मद्देनज़र रखते हुए नए पे स्केल्स तश्कील दिए जाएंगे। लिहाजा अब इस मामले में काफ़ी हद तक कन्फ्यूजन ख़त्म हो चुकी है और सरकारी सतह पर ये बात वाज़ेह हो गई है कि पे स्केल्स की रिविजन अमल में लाई जाएगी। मुतवक्का तौर पर बजट की मंजूरी के बाद 1 जुलाई 2026 से मुतलका नोटिफिकेशन जारी किए जाएंगे, जिनमें मज़ीद तफसील भी सामने आ जाएगी। नाज़रीन, इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एक अहम सवाल वफाकी वज़ीर ख़जाना और सेक्रेटरी फिनांस से ये पूछा गया कि क्या 7% तनख्वाह इजाफे के अलावा मज़ीद इजाफे की भी कोई गुंजाइश मौजूद है। इस सवाल के जवाब में वफाकी वज़ीर ख़जाना ने इंतहाई वाज़ेह अंदाज में कहा कि हुकूमत ने तनख्वाहों में 7% इजाफा महंगाई के इशारों और माली गुंजाइश को मद्देनज़र रखते हुए किया है। उन्होंने कहा कि फैसलों के लिए किसी न किसी बेंचमार्क का होना ज़रूरी है और हुकूमत ने इस मकसद के लिए इन्फ्लेशन इंडेक्स को बुनियाद बनाया है। मजीद उनका कहना था कि सिर्फ 7% इजाफे को अलग थलग देखने की बजाय मजमूई माली असरात को भी मद्देनज़र रखा जाना चाहिए, क्योंकि हुकूमत ने इनकम टैक्स सैलरी में भी तब्दीलियां और रियायत दी है, जिनका बराह रास्त फ़ायदा सरकारी मुलाजमीन को ही हासिल होगा। वफाकी वज़ीर ख़जाना के मुताबिक तनख्वाहों में इजाफे और टैक्स रिलीफ दोनों को मिलाकर देखा जाए तो मुलाजमीन की आमदन में खातर खा बेहतरी मुतवक्की है। इसी दौरान सेक्रेटरी फिनांस जनाब इमदाद अली बोसाल साहब से सवाल किया गया कि आया साल 2025 का डाक रिलीफ अलाउंस भी जम किया जा रहा है, जिस पर उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में जवाब दिया, जी हाँ, साल 2022 और साल 2025 के अडाक रिलीफ अलाउंस को जम किया जा रहा है और उन्हीं की बुनियाद पर नए पे स्केल तश्कील दिए जाएंगे। नाज़रीन, अगर इस फैसले की अमली असरात का जायज़ा लिया जाए तो सबसे पहले नए पे स्केल्स तश्कील पाएंगे, उसके बाद इन्हीं पे स्केल्स पर 7% इजाफा नाफज होगा। दूसरी जानिब इनकम टैक्स में जो कमी की गई है उसका ज़्यादा फ़ायदा निस्बतन आला ग्रेड के मुलाजमीन को होगा, ताहम ग्रेड 14 और 15 के मुलाजमीन को भी किसी न किसी हद तक इसका फ़ायदा पहुँचेगा। एक और अहम मामलात वो दस्तावेज़ात हैं जो गुज़श्ता चंद दिनों से गर्दिश कर रही हैं। बाज़ अफराद इस दस्तावेज़ात को जेली करार दे रहा है और ताम दस्तियाब मालूमात के मुताबिक ये दस्तावेज़ात दुरुस्त मालूम होती है और इसमें मुख्तलिफ अलाउंस के हवाले से अहम नुकात शामिल हैं। इस दस्तावेज़ात के मुताबिक मुख्तलिफ महकमे, इदारों और फोर्सेस के लिए मुख्तलिफ मराहत और अलाउंस का जिक्र मौजूद है। इसी तरह कन्वेंस अलाउंस में 50% इजाफे की तजवीज़ भी सामने आई है, जो मुलाजमीन के लिए एक अहम माली रिलीफ साबित हो सकती है।
اس کے علاوہ ڈسپلنٹری ریڈکشن الاؤنس کے حوالے سے بھی اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ اطلاعات کے مطابق 30 جون 2022 کو جو بنیادی تنخواہیں ملازمین وصول کر رہے تھے اس کی بنیاد پر 15% ڈسپلنٹری ریڈکشن الاؤنس دیا جا سکتا ہے، یعنی 2017 کے پے اسکیل کے مطابق 30 جون 2022 کی بنیادی تنخواہوں کو بنیاد بنا کر یہ الاؤنس ادا کیے جائیں گے، جبکہ 7% ایڈاک ریلیف 1 جولائی 2026 سے نئے پے اسکیل کے مطابق فکس ہونے والے بنیادی تنخواہوں پر دیے جائیں گے۔ اسی طرح مجموعی طور پر نئے پے اسکیل 7% اضافہ، 15% ڈسپلنٹری ریڈکشن الاؤنس اور کنوینس الاؤنس میں 50% اضافے کی صورت میں ملازمین کی تنخواہوں پر مثبت اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ اب اگر پنجاب حکومت کی صورتحال کا جائزہ لیا جائے تو اب تک سامنے آنے والی بیانات کے مطابق پنجاب حکومت وفاقی حکومت کی طرف پر تنخواہوں میں اضافہ کرنے کا ارادہ رکھتی ہے، چونکہ وفاقی حکومت نے پے اسکیل کی ریورشن کا فیصلہ کیا ہے، اس لیے قوی امکان یہی ہے کہ پنجاب سمیت دیگر صوبے بھی انہی پے اسکیل کو اختیار کریں گے۔ البتہ جہاں تک 15% ڈسپلنٹری ریڈکشن الاؤنس کا تعلق ہے، اس حوالے سے فی الحال کوئی حتمی بات نہیں کی جا سکتی، کیونکہ ماضی میں تمام صوبوں نے اس الاؤنس کو یکساں طور پر نافذ نہیں کیا تھا۔ بلوچستان، سندھ اور پنجاب میں ماضی میں اس حوالے سے مختلف فیصلے کیے گئے تھے، جبکہ خیبر پختونخوا میں الگ پالیسی اختیار کی گئی تھی۔ اب چونکہ وفاق حکومت نے 15% ڈسپلنٹری ریڈکشن الاؤنس کا اعلان کیا ہے، اس لیے دیکھنا یہ ہوگا کہ پنجاب، سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا اپنی اپنی مالی گنجائش اور پالیسی کے مطابق ملازمین کو کس حد تک یہ ریلیف فراہم کرتے ہیں۔ جہاں تک اڈہاک ریلیف کا تعلق ہے تو امکان یہی ہے کہ صوبائی حکومتیں بھی تقریباً 7% اضافہ اپنے ملازمین کو فراہم کریں گی۔ اسی طرح پینشن کے حوالے سے بھی صورتحال قابل غور ہے۔ اگر پنجاب حکومت سابقہ پالیسی کے مطابق عمل کرتی ہے تو 2 دسمبر 2024 کے نوٹیفیکیشن کی روشنی میں پینشن میں اضافے کا معاملہ زیر غور آ سکتا ہے۔ اگر تنخواہوں میں 7% اضافہ کیا جاتا ہے اور اسی تناسب سے پینشن کا حساب لگایا جاتا ہے تو پینشن میں تقریباً 3.5% اضافہ بنتا ہے۔ میرے نزدیک یہ ایک ایسا معاملہ ہے جس پر پینشنرز کے تحفظات بالکل جائز ہیں، کیونکہ موجودہ مہنگائی کے تنازع میں 3.5% اضافہ یقیناً بہت محدود تصور کیا جائے گا۔ موضوع پر میں ایک الگ اور تفصیلی ویڈیو بھی آپ کے لیے لے کر آؤں گا، جس میں پینشن کے معاملات، اضافہ اور اس کی قانونی اور مالی پہلو کا مکمل جائزہ پیش کیا جائے گا۔ ناظرین، آج کی سب سے بڑی خبر یہی ہے کہ سیکٹری فنانس ڈویژن نے اس بات کی واضح تصدیق کر دی ہے کہ سال 2022 اور سال 2025 کے ایڈاک ریلیف الاؤنس کو ضم کر کے نئے پے اسکیلز تشکیل دیے جائیں گے۔ اسی بنیاد پر تنخواہوں میں 7% اضافہ نافذ ہوگا، جبکہ 30 جون 2022 کی بنیادی تنخواہوں کی بنیاد پر 15% اور جو الاؤنس ہیں وہ دیے جائیں گے۔ اطلاعات بھی موجود ہے۔ یہی آج کی تازہ ترین صورتحال ہے اور سرکاری ملازمین اور پینشنرز کے لیے اس معاملے کی وضاحت انتہائی ضروری تھی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو مفید لگی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اپنا جو قیمتی رائے ہے وہ اس کمنٹ سیکشن میں ضرور کمنٹ کریں۔